आईनी तरामीम का एक ड्रामा रचाया गया है। इनको मैं गैर आईनी तरामीम कहता हूँ। दे आर नॉट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स, दे आर अनकॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स। क्योंकि अगर आपने कोई कानूनी काम भी करना हो लेकिन उसको आप गैर कानूनी तरीके से करें तो वो कानूनी नहीं हो सकता। जुडिशरी को नुकसान पहुंचाना हो जिसका मकसद सिर्फ ये है कि पाकिस्तान के तमाम इदारों में से सब इदारों को कंट्रोल कर लिया गया है सवाए जुडिशरी के, और जुडिशरी से, अदलिया से इनके गलत कामों की रद आ रही है। वहां से इमरान खान साहब को, तहरीक इंसाफ को और आम पाकिस्तानियों को, मजलूमों को इंसाफ मिलने की उम्मीद है। ये उम्मीद इसको खत्म करना चाहते हैं। ऐसे ऐसे आईनी तरामीम है कि सुप्रीम कोर्ट का सिर्फ नाम रह जाएगा, सुप्रीम बीच में कोई नहीं रहेगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का सिर्फ नाम का ओहदा रह जाएगा, इख्तियार कोई नहीं रहेगा। और जजों के इंतखाब में बेइंतहा सियासी मुदाखलत हो जाएगी और किसी को ये नहीं पता लगेगा कि अब मैं सुप्रीम कोर्ट में जाऊं, मैं कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में जाऊं, मैं किस कोर्ट में जाऊं। और एक सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पे अमल नहीं कर रहे, जब उसके इख्तियार को तकसीम कर लेंगे तो फिर क्या अमल करेंगे। साथ में जिस तरह कोई डिप्टी कमिश्नर, कोई डीपीओ, कोई गलती से कोई ईमानदार आ जाए, वो स्टैंड ले ले, उस सच्ची बात कर ले, उसको बदली कर देते हैं, उसको ट्रांसफर कर देते हैं। तो हाई कोर्ट्स के लिए ट्रांसफर का जो कानून लाना चाह रहे थे कि जो जज खड़ा हो उसको बदली करो। इस्लामाबाद में अगर कोई जज खड़ा हो रहा है उसको उठा के फेंक दो कहीं चतराल मतराल में, कहीं किसी ऐसी जगह, किसी हाई कोर्ट में, किसी बेंच में कहीं भेज दो। मेन होम सिटी में भी मत रखो, कहीं ऐसी जगह भेज दो जहां उसकी खबर आपको 6 महीने आते ही ना रहे। उसके साथ साथ हमारे मेंबरान को अगवा किया गया। कल आपने सादुल्लाह बलोच साहब की वीडियो देखी होगी, आपने हमारे मेंबरान के बयान सुने होंगे। ये कौन सी आईनी तरामीम है कि उसके लिए आपको अपोजिशन बेंचेस के मेंबरान को, उनकी खवातीन को उठाना पड़ रहा है। और ये तो मैं बरमला कहता हूं कि वो नौकरी जिसमें आपको एक्सटेंशन किसी के घर की खवातीन को उठवा के मिले, उस नौकरी से बेहतर तो मौत है। उससे तो बेहतर है कि इंसान नौकरी ना करे, मौत आ जाए, लेकिन इंसान की वजह से किसी के घर की इज्जत जो है उस तरह बाजार नीलाम ना हो। ये किस निजाम की तरफ हम चल रहे हैं? ये हुकूमत क्या कर रही है? क्यों ऐसा किया गया? ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स जब पास करने की नापाक जसारत की जा रही थी, उस रात हमारे एमएनएज अगवा थे। और मत भूले कि उससे 3 दिन पहले हमारे 10 एमएनएज को पार्लियामेंट हाउस से अगवा किया गया। इन हालात में आप कौन से आईनी तरामीम कर सकते हैं? इसीलिए तो मैं इनको गैर आईनी तरामीम कहता हूं, अनकॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स। इसके लिए तहरीक इंसाफ मौजूदा हालात में तैयार नहीं है। दूसरा, हमारा उसूली मौक़िफ़ है, सबसे पहले इमरान खान साहब को और असीरान को रहा कीजिए। ये जो आज अडयाला के बाहर हम खड़े, असीर अडयाला 400 दिनों से ज्यादा हो गए इमरान खान साहब यहाँ अडयाला जेल में पाबंद सलासिल हैं। आप हमसे तवक्को रखते हैं कि हम आपके साथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स में बात करें, पहले हमारे लीडर को बाहर लेके आए। और दूसरी बात, आपको इख्तियार किसने दिया है? फॉर्म 45 की हुकूमत कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स बनाएगी, लेके आएगी। पहले हमारा मैंडेट जो है उसका फैसला होना चाहिए। हमारी आईनी दरखास्त, कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में पड़ी हुई है कि हमारे मैंडेट का फैसला किया जाए, हमारा ओरिजिनल मैंडेट हमें वापस किया जाए। तो तहरीक इंसाफ की बुनियादी डिमांड्स आज भी वही है, इमरान खान बशमूल असीरान, उनकी रिहाई और मैंडेट की वापसी। उसके बाद फिर बैठेंगे कि हमने किस चीज पे अब आपके साथ बात करनी है। और आईनी सुकम क्या है उस पर भी बात कर लेता हूं। जो मैंने शुरू में कहा कि ये आईनी तरामीम नहीं हो सकती, तो आईनी सुकम क्या है? आपका हाउस ऑफ फेडरेशन कंप्लीट ही नहीं है। आप सेनेट ऑफ पाकिस्तान से अगर आईनी तरामीम पास करना चाहते हैं तो वहां पे तो खैबर पख्तूनख्वा की नुमाइंदगी नहीं है, आपने तो इलेक्शन ही नहीं कराया। हाउस कंप्लीट नहीं है। इनकम्प्लीट हाउस से, गैर मुकम्मल ऐवान से आप कैसे आईनी तरामीम पास कर सकते हैं? और सिर्फ सेनेट ऑफ पाकिस्तान जो है वो नामुकम्मल नहीं बल्कि कौमी असम्बली भी नामुकम्मल है।
تحریک انصاف کی ریزرو سیٹیں، مخصوص سیٹیں، خواتین کی سیٹیں اور اقلیتی سیٹیں ابھی تک ہمیں نہیں ملی. تو جب نہ قومی اسمبلی مکمل ہے اور نہ سینٹ آف پاکستان مکمل ہے تو انکمپلیٹ ہاؤس میں آئینی ترامیم ہو ہی نہیں سکتی. اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، اللہ نے تحریک انصاف کو مضبوط رکھا، ہمارے ممبران مشکل حالات میں کھڑے رہے، مضبوط رہے. میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں تحریک انصاف کے تمام ہمارے علاقوں کروڑوں ووٹر سپورٹر ورکر کو، جنہوں نے ہمیں سپورٹ بھی کیا اور جن کا پریشر بھی تھا پیچھے کہ عمران خان اگر جیل میں ہے تو کوئی یہ نہ سمجھے اس کے ووٹ کا محافظ اس کا ورکر ہے. کوئی پارلیمنٹرین سوچ بھی نہیں سکتا. سب عمران خان کے ساتھ ڈٹے ہوئے کھڑے، لیکن اگر خدا نے خواستہ کسی کے دل میں نیت میں فطور بھی آئے تو یہ ذہن میں اس کے ہے کہ پیچھے کارکن پھر نہیں چھوڑے گا. حلقے میں کیسے جاؤں گا؟ حلقے میں کس طرح واپس اپنے ڈیرے پہ جاؤں گا؟ کیونکہ یہ ووٹ تو عمران خان کی امانت تھی، یہ میرا ووٹ تو نہیں تھا. یہ تو کارکن گلی گلی کریا پھرا اور عمران خان کے نام پہ ووٹ لے کے آیا اور زید بکر عمر کو جتا کے پارلیمان میں بھیج دیا. یہ تمہارا ووٹ تھوڑی ہے. تو اس وجہ سے یہ جو پچھلا ہفتہ 10 دن گزرے میں سمجھتا ہوں امتحان کے تھے، لیکن اللہ نے ہمیں سرخرو کیا ہے. لیکن ہم نے آرام سے نہیں بیٹھنا، کیونکہ چور چوری سے جائے لیکن سینہ زوری سے بھی نہیں جاتا اور باقی کاموں سے بھی جائے وہ نہیں جاتا، ہیرا پھیری سے تو بالکل نہیں جاتا. تو یہ لوگ باز نہیں آئیں گے، یہ اپنی اس حرکت کی طرف دوبارہ آئیں گے. لیکن ہم نے بھی انشاءاللہ چست اور ہم نے بالکل بیدار رہنا ہے. اور یہ بھی بتا دیں کہ نون لیگ سے تو کوئی توقع نہیں تھی، لیکن پیپلز پارٹی کا کردار اس میں بڑا سوالیہ نشان ہے. خاص کر بلاول صاحب کا جو بڑا کلیم کرتے ہیں کہ ان کے نانا نے آئین بنایا. افسوس کی بات ہے بلاول صاحب، آپ کے نانا نے پاکستانی پارلیمنٹیرینز کے ساتھ، مفتی محمود صاحب کے ساتھ یا ولی خان صاحب کے ساتھ یا اس وقت کی لیڈرشپ کے ساتھ مل کے آئین بنایا، اور ان کا نواسا رات کے اندھیرے میں اس آئین میں نقب زنی کر رہا تھا. کسی سے توقع نہیں تھی کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ ان کے ساتھ مل کے اس آئین کا حلیہ بگاڑنے کی یہ کوشش کرے گی. آپ ہمیں بتائیے بلاول صاحب، آپ کس طرح اپنے نانا ذوالفقار بھٹو کو فیس کریں گے اگر آپ یہ آئینی ترامیم پاس کروا دیتے؟ بہرحال ہمارے حوصلے بلند ہیں اور انشاءاللہ ہم اپنے آئین کی بھی حفاظت کریں گے، اپنی جوڈیشری کے ساتھ بھی مضبوط کھڑے ہیں. اور آپ دیکھ لیں گے انشاءاللہ یہ جو لاہور میں ہمارا جلسہ ہونے جا رہا ہے، لاہور میں جو ہمارے انشاءاللہ پاکستانی لاہوری اور پورے ملک سے پاکستانی آ رہے ہیں ایک پرامن جلسے کے لیے، انشاءاللہ وہاں آپ کو اس کے بارے میں مزید تفصیلی باتیں بھی ہم کریں گے. لیکن یہ دوبارہ کہنا چاہتے ہیں لاہور کا جلسہ بھی ہمارا حق ہے اور یہ تحریک انصاف کا حق ہے کہ اس کا لیڈر باہر آئے اور اس کو اس کا مینڈیٹ واپس دیا جائے. اس طرح کی غیر آئینی ترامیم کر کے آپ نہ تو اپنے اقتدار کو دوام دے سکتے ہیں، نہ کسی شخص کو کسی عہدے پہ مزید آپ طوالت دے سکتے ہیں. اس کے لیے قوم تیار نہیں ہے اور نہ یہ کوئی کرنے والا کام ہے. آئین پاکستان کو اس طرح تباہ و برباد نہیں ہونے دیں گے.